बिजली के बिलों की अदायगी की पोजीशन में है, स्मॉल सेक्टर है, हिजरत पे मजबूर होगा, कारोबार को बंद करेगा, ताजिर परेशान, उसके पास काम करने वाले लोग परेशान और उनके खानदान परेशान। 18-20 हजार 25 हजार तक की वो सैलरी ले रहे हैं, तो वो किस तरीके से सरवाइव करते होंगे। इदारे हरकत में आते हैं। 18,000 20,000 मुलाजिम को आप दे रहे हैं, ये आप गलत कर रहे हैं। तो मैंने तो मुलाजिम को निकालना है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, AWC डिजिटल मीडिया के साथ मैं हूँ मोहम्मद इमरान जाफ़र। नाजरीन, बढ़ती हुई बेलगाम महंगाई ने जहाँ हर शोबा ज़िंदगी को मुतासर किया है, वहीं पर ताजर बिरादरी और ख़ास तौर पर स्मॉल ट्रेडर्स जो हैं, जो हमारे माशरे की इकॉनमी में बुनियादी किरदार अदा करते हैं, उनकी हालत ज़ार भी काफ़ी काबिल रहम हो चुकी है। उनको किन मसाइल का सामना है, इस हवाले से हमारे साथ गुफ्तगू करने के लिए मौजूद हैं समाजी और ताजर रहनुमा डॉक्टर गज़नफ़र मलिक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र। अच्छा, ये बताइएगा कि जो मौजूदा महंगाई की सूरत हाल है, इसमें ताजर बिरादरी को किन मसाइल का सामना है? ज़ाहिर है लोगों की क़ुव्वत ख़रीद बहुत ज़्यादा कम हो चुकी है, कारोबार के हालात ठीक नहीं हैं। तो आप क्या समझते हैं कि ताजर बिरादरी का इसका सबसे बड़ा चैलेंज कौन सा है और इसको कैसे इस पर काबू पाया जा सकता है? देखिए जी, जो छोटा ट्रेडर है, ताजिर है, उसको दो किस्म के मसाइल का सामना है। एक तो यह है कि बढ़ती हुई महंगाई और आवाम की जो जवाब देती क़ुव्वत ख़रीद है, उसकी वजह से वो रोज़ बरोज़ बैक हो रहा है। और सबसे अहम जो मसला है कि एक तरफ आपकी जो सेल पर मनफी असरात मुरतब हुए, आपके जो वसाइल हैं वो कम हो रहे हैं रोज़ बरोज़, फिर ऊपर से आपके जो अखराजात का जो लेवल है वो बढ़ता जा रहा है। आप बिजली के बिलों को देखें और अपने ऊपर आए टैक्सेस को देखें, तो इन हालात में जो सबसे अहम मसला है वो है कि वो ना तो बिजली के बिलों की अदायगी की पोजीशन में है और ना ही वो अपने जो एम्प्लॉइज़ उसके पास काम करते हैं उनकी तनख्वाहों की अदायगी की पोजीशन में है। और मैं समझता हूँ कि जो छोटा ट्रेडर है, जिस तरह मैं मुल्तान में मुख्तलिफ़ कम्युनिटीज़ को देख रहा हूँ कि बहुत बड़े लेवल पे सरकारी दुकानों के किराएदार भी मौजूद हैं, तो इदारे जो है वो बखूबी आगाह हैं कि जो मुल्की हालात चल रहे हैं। जब कारोबार का जो ग्राफ है वो नीचे आ रहा है और हालात जो मुआशी हालात हैं वो सिफर की तरफ गामज़न है, तो इन हालात में इदारों की तरफ से मुख्तलिफ म्यूनसिपल कॉरपोरेशन, MDA, कैंटोनमेंट बोर्ड और दूसरे इदारे जो हैं वो अपने किरायों की शरह में 10 से 25% तक जो इजाफा कर रहे हैं। तो ये सूरत हाल मुझे जो लग रहा है वो ये है कि आहिस्ता आहिस्ता ये जो स्मॉल ट्रेडर है, स्मॉल सेक्टर है, ये हिजरत पे मजबूर होगा, कारोबार को बंद करेगा, उससे मुंसलिक लोग जो है वो बहुत बड़ी बेरोज़गारी से दो चार होंगे और ये हमारे लिए एक नया चैलेंज खड़ा हो जाएगा कि हम मुआशरे में इतनी बड़ी सतह पे बेरोज़गारी को कैसे काबू करेंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि जो ताजरों की तंजीमें हैं, ताजरों की क़यादत है, वो क्या इंतज़ामिया के साथ उनकी कोई ताउन की या उनकी कम्युनिकेशन का कोई गैप है जिसकी वजह से ये मसाइल हल नहीं हो रहे, या वो आपके मसाइल से मुकम्मल तौर पर लाइल्म हैं, किराए बढ़ाए जा रहे हैं, टैक्सेस बढ़ाए जा रहे हैं, एक मुआशी कत्ल की एक सूरत हाल बन रही है? इस बारे में क्या कहेंगे आप? जी, मैं इस हवाले से अपने साथ, मुझे भी 30 साल से ज़्यादा हो चुके हैं। मरकज़ी अंजुमन ताजरान को रिप्रेजेंट करता हूँ मैं। मेरे साथ जो मरकज़ी क़यादत मुल्तान की सतह पे, पंजाब की सतह पे, पाकिस्तान की सतह पे है, वो उन तमाम जो ताजर कायदीन हैं उनसे भी मेरा रब्ता है, बहुत पुराने कोलीग हैं। जो इस वक्त सबसे बड़ा मसला है, एक तो ये तो संजीदा मसला है कि ताजर परेशान, उसके पास काम करने वाले लोग परेशान, उनके जो एम्प्लॉइज़ हैं और उनके ख़ानदान परेशान, फिर जो हमारे ख़रीदार तबका है उनमें जो ख़रीदारी का जो लेवल है वो बहुत ज़्यादा कम हुआ है और उससे कारोबार तनज़्ज़ुली का शिकार है। अब इस मरहले में हमारी जो ताजिर क़यादत है, हमें अपने मुतालबात और अपने मामलात का जो हर वक्त जो है वो मुतालबा करते हुए वो अपनी एजिटेशन, एहतजाज, हड़ताल ज़रूर करनी चाहिए। लेकिन सबसे अहम चीज़ ये है कि हमारी क़यादत को चाहिए कि इस वक्त जिस चीज़ का सबसे बड़ा फुकदान है
کہ تاجر قیادت ایک جگہ ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھی نہیں ہے، ان کا اکٹھا ہونا ضروری ہے، یکجان ہو کر وہ قابل عمل تجاویز مرتب کریں اور ایک اچھا قابل عمل چارٹر آف ڈیمانڈ گورنمنٹ کو پیش کریں، اور گورنمنٹ کو یکجان ہو کر ان سے یہ قابل عمل معاشی اور کاروباری پالیسیاں مرتب کرنے کے لیے درخواست کریں۔ یہاں پر میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ عام لوگوں کے، عام سطح کی جو عوام ہے، عام سطح کے جو شہری ہیں، جو 12 سے 15 ہزار، ایسے بہت زیادہ امپلائیز ہیں کہ گورنمنٹ کی طرف سے پالیسی ہے کہ جو امپلائی ہے، جو ورکر ہے، اس کی 30 سے 32 ہزار روپے سیلری ہے، لیکن شاپ کیپر جو ہے، جو دکاندار، چھوٹا دکاندار ہے، وہ تو 20 ہزار دینے کی کیپیسٹی میں بھی نہیں ہے۔ اگر وہ جاب نہیں دیتا تو وہ ہمارا معاشرے میں 20 ہزار 18 ہزار روپے ماہانہ کمانے والے جاب لیس لوگوں کی تعداد وہ ملینز میں آ جائے گی، اور یہ ایک خطرناک پہلو ہوگا۔ اس لیے وہ چھوٹے سیکٹر میں جو لوگ ریلیٹڈ ہیں، چھوٹے کاروبار سے ریلیٹڈ ہیں، اور تھوڑی بھاگ دوڑ کر کے 18 20 ہزار 25 ہزار تک کی وہ سیلری لے رہے ہیں، تو وہ کس طریقے سے سروائیو کرتے ہوں گے؟ حکومت کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ حالات کو سمجھتے ہوئے چھوٹے ٹریڈرز، جس سیکٹر میں سب سے زیادہ بے روزگاروں کا طبقہ جو ہے وہ اکاموڈیٹ ہو سکتا ہے اور ہو رہا ہے، وہ جو شرح کام ہو رہی ہے، خدا نہ خواستہ بے روزگاری کا جو بڑھتا ہوا رجحان ہے، وہ ہمارے ملک میں ایک نئے قسم کے مسائل کو جنم لے سکتا ہے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، اس حوالے سے آپ نے سیر حاصل گفتگو کی۔ جی ناظرین، ہمارے ساتھ موجود ہیں تاجر رہنما کلب عابد خان، اور ان سے جانیں گے کہ تاجر برادری اس وقت کن مسائل کا شکار ہے اور ان مسائل کے حل کے لیے کیا کوششیں کی جانی چاہیے۔ السلام علیکم جی، بہت بہت شکریہ جی۔ دیکھیں، ہم لوگ جو تاجر ہیں، تاجر ایک تو ٹیکس بھی دیتے ہیں، بر وقت دیتے ہیں، ادارے بھی موجود ہیں، ادارے ڈیلیور نہیں کر پا رہے۔ سب سے بڑا جو فقدان ہے وہ یہ ہے۔ دیکھیں جی، اب تاجر اگر خود کماتا ہے تو ظاہری بات ہے اس نے اپنے ملازمین کو بھی دینے ہیں، اس نے اپنے اخراجات جو یوٹیلیٹی بلز ہیں اس کی مد میں بھی اخراجات اس حوالے سے اس کو دیکھنا ہے۔ اس کے علاوہ جو سیکیورٹی کے مسائل ہیں، وہ سیکیورٹی کے حوالے سے ظاہری بات ہے اپنی سیکیورٹی کے لیے بھی تو ظاہری بات ہے اس نے گارڈز رکھنے ہیں۔ گورنمنٹ کہیں بھی کوئی سہولت ایسی نہیں دے رہی کہ جو اس کو ہم اخراجات کو کم کر سکیں۔ اب دیکھیں، ملازمین کے حوالے سے پنجاب گورنمنٹ ہو چاہے وفاقی گورنمنٹ ہو، انہوں نے ایک ان کا ماہانہ جو اس کی تنخواہ کا وہ جو ہے طریقہ کار انہوں نے بتا دیا جی 32 ہزار، لیکن اس ریٹ میں جو انہوں نے متعین کی ہوئی ہے رقم جو کہ بھئی دینی ہے ملازمین کے حوالے سے، اس میں ہمیں تو انہوں نے اس میں شامل رکھا ہی نہیں کہ ہم نے آخر کما کے ہی دینے ہیں نا۔ تو جب ہماری کمائی ہی ختم ہو جائے گی تو ظاہری بات ہے ہم نے اس کو کیسے اس کو دینا۔ جب ادارے حرکت میں آتے ہیں کہ بھئی 18 ہزار 20 ہزار ملازم کو آپ دے رہے ہیں، یہ آپ غلط کر رہے ہیں، آپ نے 32 ہزار پیسے کم نہیں دینے، تو بھئی میں تو مجبور ہوں، ظاہری بات ہے میں نے تو ملازم کو نکالنا ہے، جب نکالوں گا تو ظاہری بات ہے وہ بے روزگاری بڑھے گی۔ اس حوالے سے اب یہ تو گورنمنٹ نے دیکھنا ہے نا کہ گورنمنٹ اس کو کس طریقے سے دیکھ رہی ہے۔ بہت شکریہ۔ دونوں تاجر رہنماؤں نے تاجروں کے مسائل کے حوالے سے سیر حاصل گفتگو کی، اور جس کا لب لباب یہ نکلا کہ اس وقت اشد ضرورت ہے تاجروں کی قیادت اور گورنمنٹ کے نمائندوں کو آپس میں مل بیٹھ کر کوئی درمیانی سلوشن نکالنے کی۔ اگر یہ کچھ بہت جلد پاسبل نہ ہوا تو خدشہ یہ ہے کہ بڑھتے ہوئے کرائمز جو ہیں وہ اسٹریٹ کرائمز بھی سنگین کرائم کی شکل اختیار کر لیں گے، اور کوئی بھی محفوظ نہیں رہے گا۔ بے روزگاری جب بڑھے گی تو اس طرح کے معاملات ہوں گے۔ تو اس طرح کے معاملات کو بر وقت حل کرنے کے لیے یہ وقت نہایت قیمتی ہے، اور اس میں دونوں قیادتوں کو، عوامی نمائندوں کو اور تاجروں کو مل بیٹھ کے اس کا کوئی حل نکالنا چاہیے۔ تو مزید ایسی مفید معلوماتی اور موٹیویشنل ویڈیوز کے لیے جڑے رہیے AWC ڈیجیٹل میڈیا کے ساتھ۔ اپنے میزبان محمد عمران جعفر کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔